अस्सलामुअलैकुम या अली सल्लल्लाहु अलैहि मदद। उम्मीद है तमाम मोमिन खैर वाफियत से होंगे और दुआ है मालिक आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान रखे। सामीन और नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं फेसबुक पर वसीमुल अब्बास के लिहाज से बहुत सारी पोस्टें आपको दिखाई देती हैं। जैसा कि उन्होंने एक बात की शेर व शायरी के लिहाज से कि जुमा के दिन आप शेर व शायरी नहीं कर सकते, आप शेर नहीं कह सकते, जैसा कि आप वीडियो में मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं। उस मिफाती है जिससे मासूमीन दी हदीस में कोट किया गया, उसके अंदर लिखा गया कि जुम्मे वाले दिन शेर नहीं पढ़ना चाहिए। और फिर मासूम को पूछा गया कि भावें शेर इस्लामी भी हो, फरमाया तावी नहीं पढ़ना चाहिए, अल्लाह दा जिक्र करो। जी सामने और नाज़रीन, तो आपने सुना वसीम अब्बास साहब ने क्या कहा कि जी मफातिउल जनान के अंदर ये रिवायत मिलती है कि इमाम सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आप जुमा के दिन शेर व शायरी नहीं कर सकते, ये मकरूह है। और पूछा गया कि अगर शायरी इस्लामी हो तब भी कहा जायज़ नहीं है, हालांकि इस्लामी के अल्फाज मौजूद नहीं है, वहाँ पर है मबनी बर हक, अगर हक बात हो। अब सबसे पहली बात कि अगर इस लिहाज से देखा जाए कि ये एक रिवायत है, एक होती है रिवायत और एक होती है दरायत। दरायत रिवायत पर भारी होती है। दरायतन अगर देखा जाए तो आप देखिए ये जो 10 मुहर्रम का दिन है ये यौम जुमा का हुआ था और हर शहीद ने बाकायदा रजज़ पढ़े हैं जो कि शायरी की किस्म होती है, और वहाँ जाकर अपना तारफ़ करवाया है, बाकायदा दुश्मनान को ललकारा है। और ये रजज़ है। अब जैसा कि आप मदीना से मदीना तक के अंदर बाकायदा देख सकते हैं, शहज़ादा अली कासिम अलैहिस्सलाम ने भी ये रजज़ पढ़े हैं, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने, बाकी शहदा ने भी ये रजज़ पढ़ के सुनाए हैं, बाकायदा ये मक्तल के कुतुब के अंदर मौजूद है। तो दरायतन एक तो ये रिवायत पीछे रह जाती है, इस लिहाज से ये अपने वज़न पर, असूल पर पूरा नहीं उतरती। अब दूसरी बात है कि जहाँ तक रिवायात को देखा जाए, अब एक रिवायत ये वाली आपके सामने आई कि जी जुमा के दिन रमज़ान में या शब जुमा आप शेर व शायरी नहीं कर सकते, अगर हक बात ही क्यों ना हो फिर भी आप नहीं कर सकते। तो इस लिहाज से देखा जाए तो दो तरह की रिवायतें, अब जैसे कि वसाइल शिया है जिले पर इसकी 10 है, तो इसमें आप चले जाएं तो बाकायदा यही सवाल पूछा गया, किससे? इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम से पूछा गया कि मालिक ये बताइए, बहुत से लोगों ने आपकी अबा इजाज़ से ये रिवायत नकल की है कि जुमा और शब जुमा को आप शेर व शायरी नहीं कर सकते, और मैं आपके बाबा यानी इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम के लिहाज से मरसिया कहना चाहता हूँ, तो मालिक वो भी शायरी होती है, क्या मैं कह सकता हूँ? इस बारे में क्या इरशाद ग्रामी है? तो मासूम फरमाते हैं आप जाइए मेरे बाबा का जाकर मरसिया पढ़िए, अल्लाह आपकी किफ़ायत करेगा। आप जिस मर्जी रात को पढ़ना चाहें आप पढ़ सकते हैं, बयान कर सकते हैं। तो पता चला कि मरसिया खानी अहले बैत अतहार के लिहाज से, ज़िक्र आले मोहम्मद के लिहाज से इसकी कोई मना नहीं है। अब जब हुक्म हमारे पास आ चुका है, मासूम का हुक्म आ चुका है कि मना नहीं है, मासूम ने बाकायदा इस सवाल का जवाब दे दिया है, तो इसके बाद वसीम बात साहब आपको चाहिए कि आप जो है ना बाकायदा ऐलान करेंगे जी मुझे नहीं पता था, मैं इस हकीकत से जाहिल था और मुझे अब पता चल चुका है, लिहाजा आप जो है ना ये शेर व शायरी अहले बैत अतहार के लिहाज से आप कर सकते हैं। और अहले बैत का जिक्र अल्लाह का जिक्र होता है। और दूसरी बात कि जब दो रिवायतें, अब एक रिवायत जिसमें मना का हुक्म मिलता है, मकरूह का हुक्म मिलता है, और दूसरी रिवायत जिसमें जवाज़ का हुक्म मिलता है, तो हमें कौन सी रिवायत लेनी चाहिए? बाकायदा ये असूल काफ़ी के अंदर पूरा चैप्टर मौजूद है, तो इसके अंदर बाकायदा इमाम मासूम से पूछा गया कि मालिक जब हमारे पास दो रिवायतें आती हैं, एक पहले इमाम से है और एक रिवायत दूसरे इमाम से है, तो हम किसी इमाम वाली रिवायत को ले सकते हैं? मासूम फरमाते हैं जो बाद वाली रिवायत है आप उसे कबूल कीजिएगा। मैंने आपके इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम का फरमान सुना है और इसी सवाल का जवाब दिया मालिक ने, तो हमें इस लिहाज से भी कौन सी रिवायत को लेना चाहिए? इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की रिवायत जो मौला ने बयान किया है उसे कबूल करना चाहिए। और दूसरी बात, ये मेरे पास किताब है इंशा अल हुसैन, ये बड़ी शायर हुसैनी के लिहाज से, मातमदारी के लिहाज से, अज़ादारी के लिहाज से बड़ी कमाल किताब है। तो इसके अंदर सफ़ा नंबर जो है 31 के ऊपर बाकायदा ये फरमाने इमाम सादिक अलैहिस्सलाम मौजूद है। मासूम फरमाते हैं कुल्लु शैइन यकूनु फी हलालुन व हरामुन फहुवा लका हलालुन अबदन। तो मासूम फरमाते हैं कि हर चीज़ जिसमें हलाल और हराम दोनों के होने का इम्कान है वो तेरे लिए हलाल है जब तक कि तेरे लिए मुअय्यन ना हो जाए कि वो हराम है, तब तक जब तक तुम्हें इल्म ना हो जाए कि ये वाकई हराम है। अगर ये दोनों सूरत हाल हैं कि जायज़ का हुक्म भी मौजूद है, नाजायज़ का भी, और हराम का भी और हलाल का भी, तो वो चीज़ जायज़ होती है। तो अब हमारे पास दो रिवायतें आती हैं, एक में मकरूह का हुक्म मिलता है और दूसरी में इमाम मासूम ने खुद इसका जवाब दिया है कि ये जायज़ है। आप जो है ना अहले बैत अतहार के लिहाज से आप जिस रात चाहें, जब चाहें आप मरसिया ख़ानी, आप शेर व शायरी, आप ज़िक्र अहले बैत कर सकते हैं खूबसूरत अंदाज में, कोई मना नहीं है, बल्कि अल्लाह किफ़ायत करेगा। ये मासूम ने बयान फरमाया है।
تو جب ہمارے پاس دو روایتیں آئی ہیں اور ایک مکروہ والی تھی اور ایک جائز والی تھی تو ہمیں کون سی لینی چاہیے؟ جائز والی۔ معصوم نے یہی بتایا ہے کہ ہر وہ چیز جائز ہوتی ہے جب حلال اور حرام دونوں کا امکان ہو تو پھر آپ کے لیے وہ چیز جائز ہوتی ہے، اس وقت تک جب تک مکمل یقین کے ساتھ آپ کو نفی کا حکم نہ مل جائے۔ تو معصوم نے باقاعدہ نفی نہیں کی، باقاعدہ حکم دیا ہے کہ آپ پڑھیے جائیے سنائیے۔ تو وسیم باز صاحب آپ کو چاہیے کہ اس لحاظ سے آپ جو ہے نا اپنا بیان واپس لیں اور آپ کہیں کہ آپ لا علمی کی وجہ سے ایسا کہہ چکے ہیں، آپ کو پتہ ہی نہیں تھا، آپ اس حقیقت سے نہ آشنا تھے، آپ نے جو پڑھ دیا بس لکیر کے فقیر بن کے آپ نے دنیا کو یہ پیغام دے دیا اور پوچھنے لگا دی۔ اب اپنی ادا میں آ کر آپ اس پر ڈٹے ہوئے ہیں۔ آپ کو چاہیے کہ اپنا بیان واپس لیں اور اعلان کریں کہ ذکر اہل بیت اطہار کے لحاظ سے شعر و شاعری، رجز یہ پڑھے جا سکتے ہیں اور اسے عبادت کہا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، ہمیں آج تک اس بندے کی سمجھ نہیں آتی یہ بندہ کر کیا رہا ہے۔ کبھی وسیم باز صاحب آپ کہتے ہیں کہ جی میرے اکاؤنٹ میں پیسے جمع کروائے جائیں، کبھی کہتے ہیں جی میرے اکاؤنٹ کے لحاظ سے مسائل پیدا ہو رہے ہیں۔ آپ عوام سے پیسے لیتے ہیں ماشاءاللہ سے اور آپ نے کبھی دکھایا نہیں کہ میرے پاس کتنے پیسے آ چکے ہیں، اور جہاں جاتے ہیں آپ اپنا نام روشن کرتے ہیں کہ جی ہم نے فلاں کی اتنی مدد کر دی ہے۔ پیسہ قوم کا ہوتا ہے، آپ نے کبھی دکھایا، بیلنس چیک کروایا؟ تو آپ پتہ نہیں کیا کرنا چاہ رہے ہیں، کس طرح آپ قوم کو چونا لگانا چاہ رہے ہیں۔ اور کبھی آپ کہتے ہیں کہ جی میں سادات کا بڑا عزت کرنے والا ہوں اور سادات کی پھر آپ مخالفت کرتے ہیں۔ کبھی آپ کہتے ہیں ممبر پہ گالی نہیں دینی چاہیے اور آپ کے سامنے گالیاں دی جاتی ہیں، جیسا کہ ویڈیو میں سامنے جی سامعین، تو آپ نے سنا کہ وسیم باز صاحب کے سامنے بے غیرت خمینہ ایسی گالیاں دی جا رہے ممبر حسین کے اوپر۔ اب تو یہاں پر یہ صاحب خاموش کھڑے تھے، اسے پتہ ہی نہیں تھا، اور اس کے بعد ایک سید آتا ہے، اس سید کو یہ ممبر سے ہٹا دیتے ہیں کہ آپ نے ادھر نہیں آنا۔ یہ ہے آپ کا احترام سادات، یہ ہے آپ کا عقیدہ۔ اگر کوئی دوسرا بندہ ممبر پہ کھڑا ہو، اس کے سامنے اگر کسی نے دشمنان اہل بیت کو گالی دے دی ہے تب تو آپ بڑا غصہ کرتے ہیں، اور آج جہاں پہ آپ خاموش دکھائی دیتے ہیں، آپ نے کچھ بھی نہیں کہا، آپ کے سامنے گالی دی جا رہی ہے۔ گالی تو گالی ہوتی ہے، درد تو درد ہوتا ہے، چاہے تھوڑا ہو یا زیادہ ہو۔ وسیم باز صاحب تھوڑا سا خیال کریں، اس قوم کو آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں، کیا دکھانا چاہ رہے ہیں؟ اور پھر آپ نے یہ کہا کہ جی جو خواتین ہیں، ٹھیک ہے، جو پورا مہینہ پاک صاف نہیں رہ سکتی۔ اللہ درجات بلند کرے میری دادی ذاکرہ مئی غلام فضا۔ جیڑی عورت پورا مہینہ پاک نہیں رہ سکتی وہ کیویں ذکر سید الشہداء کر سکتی؟ تو وہ کیسے ذکر امام حسین علیہ السلام کر سکتی ہے؟ وسیم باز صاحب کیا آپ سارے زندگی پاک رہتے ہیں؟ کیا آپ کے قریب نجاست نہیں آتی؟ کیا آپ نجس نہیں ہوتے؟ کیا آپ کے اوپر ایسا وقت نہیں آتا، ایسا اوقات نہیں آتا؟ اگر آپ بھی نجس ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ کو بھی غسل کی ضرورت پڑ جاتی ہے، تو پھر میں یہ بھی کہہ سکتا ہوں کہ آپ کو بھی اب چاہیے کہ آپ بھی ذکر امام حسین علیہ السلام نہ کیا کریں۔ خدا کا نام لیں، کیا کہنا چاہ رہے ہیں آپ؟ ایک طرف سے آپ روکتے ہیں اور دوسری طرف آپ خود ممبر سے بیان کرتے ہیں کہ میری دادی کنیز فضا، غلام فضا، وہ بھی ذاکرانی تھی، ذاکرہ صاحبہ تھی۔ آپ تو اپنی دادی کو بھی معاف نہیں کر رہے۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی آپ کر کیا رہے ہیں۔ آپ کا شاید ذہنی توازن کا مسئلہ ہو چکا ہے، آپ کس نفسیانی مرض میں مبتلا ہو چکے ہیں کہ آپ کبھی کچھ کہتے ہیں، کبھی کچھ کہتے ہیں، کبھی اپنی باتوں سے مکر جاتے ہیں، کبھی کہتے ہیں میں نیاز نہیں لیا کروں گا، کبھی کہتے ہیں میں صاحب استطاعت سے لیا کروں گا۔ پتہ نہیں آپ کیا کہنا چاہ رہے اس قوم کے لحاظ سے، کیا چونا لگا رکھا ہے اس قوم کو آپ نے۔ اور قوم کا حال یہ ہے کہ ماشاءاللہ سے اندھا دھند بس جس کے پیچھے پڑ جائے یہ نام دیکھتی ہے، یہ کام نہیں دیکھتی، یہ اس کی اصلیت نہیں دیکھتی، بس جس کا نام ہے، جس کے پاس گاڑی ہے، یہ قوم اس کے پیچھے بھاگ رہی ہے ماشاءاللہ سے۔ اور بھائی دجال نے جب آنا ہے پھر کیا ہوگا؟ آج آپ کا یہ حال ہے، کل آپ نے کیا کرنا ہے؟ یہی ساری قوم جو آج اندھا دھند مقصریت کو فالو کرتی ہے، جہلا کو فالو کرتی ہے، کل یہی دجال کے پیچھے بھاگ رہی ہوگی، انہیں خدا مان بیٹھے گی یہ قوم۔ افسوس سر افسوس۔